Assalamu alaikum viewers. Nan Jamusara the MSWR commanded chart. Nan Bamunga the chart command Baraki, Havarikov, the chart command Sishere, or chart command Sarapalistimali. Tick tap? We are also Bakhalkari books key. We have a TV band, yes, come there. But no, school key, graduate, the news are. अवश्य डेटा वर्करी है ना डेटा वर्कर शार्प होना वर्कर डेटा अवश्य चार पिक्सेल की वर्करी ठीक था कि मैं डेटा चिकनी कहना डेटा मतलब बहुत सारे की डेटा है ना अवश्य अगर डेटा तो चार पिक्सेल की वर्करी ठीक तो दस चिकन चिकन मध्य कहना जरूरी है अवश्य यार अगर मास्टर से डेटा रहा वगैरह डेटा उस पर चार की डिफेंड कोड वाला ठीक था उस पर डेटा संग डिफेंड कोड दर के राशि चार्ट कमांड क्लिक के मुझे रेनी वर्दी पसंद है सरा मुख्तलिफ किस्म चार्ट की कलम दे लाइन दे पाई दा नहीं क्या ना बार दे ईडिया दा ठीक तो स्केटर वाली दी ने स्टॉक दे सरफेस दे क्या ना दैट डिफरेंट फंक्शन के बारे इस्तेमाल करेगी पूछ रही ठीक तो क्या ना स्टार्च का फंक्शन पकारी क्या ना स्टार्च का पर्पस पकारी तो सु दाग अगर पड़ा इस्तेमाल हो रही है ठीक था मुंगा रहा हूँ मुंगा पकाना भी करता हूँ काला मकान चार चीजें क्या ना दागरी करता हूँ हाँ ठीक था लेट सपोज तासो बख्याल करें क्या ना कल चीज मुंगा बीच बोल दिक्कत क्या ना पटी बंदी नो मुंगा वही और चार पत्ती में रखें पाचार के चीज कमरे क्या ना अभी ये ले रखें चलो बैठ प्लान की प्लेयर चीज कमरे दे बल प्लेयर दोनों रन्स करेंगे क्या ना तो बता चुका हूँ अंदर चार चरण सेवा ही क्या ना नवजी दोस्ती सेवा ही क्या ना चार चरण से कम ही बता वीडियो कम ही ठीक था मुझे सिर्फ चार दिन दे रहा हूँ जो ये मुझे ना दिमाग से रहा फोर कंट्रीज दी पाकिस्तान दे इंडिया दे अफगानिस्तान दे श्रीलंका दे ठीक था दा फोर कंट्रीज दी दिमाग से रहा ब्रेकफास्ट में मैच हो रही कम कम दी ओडीआई दे T20 रे ओवरसरी टेस्ट रे ठीक था बस जरूर है ना चिरा जरूर पाकिस्तान रन्स बोरा मार चिरा पाकिस्तान पर T20 की सोला मैचों बेटे दे दी या बोलने के सोला मैचों ना बेटे दे दी ठीक था क्या ना दस जो बदली है उन्हीं ले और चार डिफेंड कॉल बोला मैं उधर पढ़ना है इस्तेमाल होता है कला मार्किंग को और वे� ठीक था लोगों ने भी बोला तेरे को जमुन से रहा चार पूरे शुरू करना तो देर दी नहीं नहीं था चार तेजी के जमुन से दो खबरें दी ये खबर अवन्ने सी से दे कि डिग्री वन कि डिग्री टू कि डिग्री थ्री कि डिग्री फोर नहीं नहीं क्या ना मैं ये बस रेसे कर सीरीज वन सीरीज टू सीरीज थ्री ये बोलो सब दो खबरें दी ये कि डिग्री रहा और बस रे सीरीज दे मैं आगे मुझे चिकन देखा है कभी किसी को ना डेटा पुट करो तो मुझे चिकन वीडियोस दी तो मुझे चिकन डेटा था क्या ना उन्हें बोले कि पुट करो जरूर ना मार्केटिंग दी गई था आगे कि मुझे बोलो पाकिस्तान ठीक था देखो बोले बोले कि वक्त से हो कि ठीक दी गई था ना वर्ष पाकिस्तान आ रही तो तेरा मुझे बोलो इंडिया श्रीलंका ठीक था इल्दे के मुझे बोलो बांग्लादेश। ओके, दैट हमारे से अफ़ाय आउट फॉर कंट्रीज का। हाँ, वो देखो जब हमसे सीरीज़ वन दे, तब शो के रेलिवर्स दे सीरीज़ वन तो वो पर कलर वो ट्रेस हो गए थे। सम कलर दे ब्लू। टिक कर वाला देखो हम ब्लू दे इतने तक कि हम ब्लू दे देखो हम ब्लू दे। समतलब कि मुझे पचार की पकड़ जब कि हम ब्लू कलर का ही करना अगर वो समतलब ही दा सीरीज़ वन दे ठीक तो दस दिनों से रेड दे दरा सीरीज टू ही ओके हाँ वस देख मतलब अगर वह सीरीज वन था देखो जो पल डेटा पुट कॉम जिन्हें कुछ है टी ट्वेंटी तो देखो मूल कलर कुछ है ओडीआई देखो मूल कलर टेस्ट ठीक तब दस दिनों से बारे की डेटा रहा ना करना वस सब को हर जो उन्हें कीबोर्ड इस बोल को क्या पाकिस्तान टी की 40 मिनट्स गटे ले ली ठीक था बल दे ओडीआई अधिक की बेटी ली थी 45 ठीक था बल से एक टेस्ट है और टेस्ट की बेटी ली थी लेट सपोज 49 ठीक था बोलो तो वही नॉर्थ से वहाँ से दोनों से इंडिया है इंडिया
دومره لازم دی او دا کومه بل سریلانکا را لګوره دی سریلانکا ترانو ټیکټر ورس دا پرانه د دې کی ډیټا ورکړل تاسو کولی وی ورس کوم ډیټا وکنه هغه صرف په دې کې اپډیټ وکړه به خوراله وسته په دې سره د اورنۍ نمبر پاکستان پاکستان تر هغه باندې کور دې په دې ورکړل لسا دا به یې سړي د دې چارټ ښه کنه سره 0 دې 10 دې 20 30 40 کنه ټیکټا پاکستان سیریز ودی آئی وائن پاکستان ویڈیو 45 ویڈیو 49 ٹھیک تھا ہاں بس ویورز جو ہے وہ چہرا مالا یو بل سے مالا یو بل کنٹری پکڑا تھا تو وہاں سے یو بل کنٹری ہے افغانستان یو بل ٹیم دے ٹھیک تھا جو ہے چہرا جو کہ ادھر ٹیم ہوں ایک کول ہوا رہا جو میں کہ ادھر ٹیم ہوں ایک کول ہوا رہا میں نا نمبر پہ دیکھ کے اگر ٹیم سے لے ایڈ کو Therefore, the user command is demanding edit data. You know? Yes, sir. That little. No, just go to the universe. Then you get the user new land creates a video. The new land then is that the data that is removed. Yes. Let's just check the word. To make a series, see what I or can a country see what I. Then you have a very global country driver. Mother the global team driver. I can have. The good about us. مرتبہ ڈبل ہیڈ ایم راشی انہیں کنا ٹھیک تھا اور اب انہیں نہیں بریک کہے لائن ان بریک کو لوگوں نے اپنے کی تکرہ نما اور ماری زی کلک کو سشیر افغان لے کنا افغانستان ہم لکھو ٹھیک تھا لوگ بڑے لیے بردے تنگی کی افغانستان سے شو کریئر شو ہاں وہ سب کو مجھے بردے کی ویڈیو ورکو ہم تو سنتے کی ویڈیو ورکو ریشے لوگ بڑے بردے کی ویڈیو ہو رالا ٹھیک تھا وہ برس تھا وہ دونوں سے چارٹ کمال ہاں دن علاوہ جو ہے وہ چیار ہے وہ چکم چارٹ ہے کہنا میں اسے بدلو ہوں ایک چین چارٹ ٹائم ٹھیک تھا جو دیسی کم سکر میں دن اٹھتے ہوا قسم دے کہنا میں اسے بدلو ہوں جو ہے چارٹ بل قسم تھا اور ہوں نو پر ہی نہیں برس تھا دونوں سے سری ڈیفرین چارٹ تھی اس طرح سے کم چارٹ پتا رازی تھا سو آگا ملتے کی یوز کرو رہے ہیں ہاں نو گو چین شروع کرا ہاں بلدے چارٹ لے آو چارٹ چکم نقشرا دیسا کم دے جو چینج کو ہوا کنا گو رہے ویورز سو شروع ہوا چین شروع کرا بلسرے چارٹ سٹائل چارٹ چکم سٹائل دی کنا دام چینج کی ہی ہوئے ہمیں دلو چین شروع کرا دیکھو گو رہے دائیں گے شاہدے ڈیفرن سٹائل دی مسلی کمزے کے نبوے میں پکڑنے پل کرسچن لکھے رہے